ये ये कहानी एक लड़की, आलिया, की है, जो दुनिया के हुजूम में अल्लाह को भूल चुकी थी, लेकिन एक दिन कुछ ऐसा हुआ कि सब कुछ बदल गया। शहर के बीचों बीच एक बुलंद वाव बाला इमारत के आखिरी फ्लोर पर आलिया खड़ी थी। हाथ में मोबाइल, कानों में ईयरफोन, और दिल में सिर्फ एक ही ख्वाहिश, शोहरत। आलिया के सोशल मीडिया फॉलोअर्स लाखों में थे, हर वीडियो पर हजारों लाइक्स आते, हर तस्वीर पर बेशुमार तारीफें। लेकिन फिर भी कोई चीज अंदर से खाली थी। एक अजीब सी वीरानी, जो किसी को दिखाई ना देती थी। रात को सोने से पहले अक्सर वो छत पर जाकर आसमान को देखती और कहती, या अल्लाह, अगर तू है तो कुछ तो बोल, कुछ तो दिखा। लेकिन वो जवाब नहीं सुनती थी, शायद इसलिए कि वो सच में सुनना ही नहीं चाहती थी। एक रात वो थक हार कर सो गई, लेकिन इस रात का ख्वाब सिर्फ ख्वाब नहीं था, वो एक दरवाजा था। वापसी का दरवाजा। ख्वाब में वो एक लंबी अंधेरी राह पर चल रही थी। दाएं बाएं दीवारें, जिन पर इसकी अपनी तस्वीरें लगी थीं, हर तस्वीर पर एक लफ्ज लिखा था, खुशी, कामयाबी, आजादी। लेकिन जुम जुम वो आगे बढ़ती गई, वो तस्वीरें कटती गईं, लफ्ज मटने लगे। अचानक रोशनी का एक हाला आया और एक दरवाजा नमूदार हवा। दरवाजे पर सिर्फ एक लफ्ज लिखा था, सच। वो दरवाजा खोलती है, और सामने एक छोटा सा बच्चा बैठा होता है, बहुत कमजोर, बहुत खामोश, हाथ में एक पैगाम। जैसे ही आलिया उसके करीब गई, बच्चा बोल उठा, तुम मुझे भूल गई हो, लेकिन मैंने तुम्हें नहीं बोला। आलिया चौंक गई, तुम कौन हो? बच्चा मुस्कुरा कर बोला, मैं तुम्हारी वो दुआएं हूँ जो तुमने बचपन में अल्लाह से मांगी थी। मैं वो वादे हूँ जो तुमने रमजान की रातों में किए थे। मैं वो आंसू हूँ जो तुमने सजदे में बहाए थे। आलिया की आंखों में नमी आ गई, वो आगे बढ़ी, लेकिन बच्चा गायब हो गया। बस एक कागज रह गया, जिस पर लिखा था, वापसी का रास्ता अभी बाकी है, लेकिन देर मत करना, दरवाजा बंद भी हो सकता है। आलिया चीख मारकर जाग गई, सांस फूली हुई, दिल धड़कता हवा, और कमरे में मोबाइल की स्क्रीन पर एक नोटिफिकेशन जगमगा रहा था। क्या आप वाकई खुश हैं? आलिया का दिल अब चैन से खाली हो चुका था। वो जो पहले सोशल मीडिया पर मुस्कुराहटें बेचती थी, अब वो खुद आईने में अपनी मुस्कुराहट से डरने लगी थी। ख्वाब ने उसके दिल को कुछ ऐसा हिला दिया कि हर लम्हा उसे वो बच्चा याद आता, जो इसकी दुआओं का रूप था, और वो दरवाजा, जिस पर सिर्फ सच लिखा था। सुबह जब वो बेदार हुई तो कमरे की हर चीज मामूल के मुताबिक थी, लेकिन वो खुद मामूल पर ना रही थी। इसने अपना मोबाइल उठाया, लाइक्स, कमेंट्स, मैसेजेस, लेकिन आज वो सब कुछ अजीब लग रहा था। वो जो उन सब में खुशी तलाश करती थी, आज उसे उनमें खालीपन नजर आ रहा था। एक मैसेज पर उसकी नजर रुकी, तुम जैसी हो वैसी ही रहो, हम तुम्हें वैसे ही पसंद करते हैं। आलिया ने मोबाइल बंद कर दिया। लेकिन मैं वैसी नहीं रहना चाहती, उसने दिल ही दिल में कहा। इस रात उसने एक फैसला किया, वो छत पर गई, आसमान की तरफ देखा, और पहली बार दिल से कहा, या अल्लाह, मुझे वापस बदला ले, मुझे वही बना दे जो मैं थी, जो मैं बनना चाहती थी। वो सजदे में गिर गई। आंखों से आंसू बहने लगे, जबान से अल्फाज निकले ही नहीं, बस दिल धड़क रहा था, और आसमान जैसे सुन रहा था। उसी लम्हे, जैसे कायनात की खामोशी में एक सदा उतरने लगी, जब तुम मुझे पुकारते हो, मैं करीब होता हूँ। अल कुरान, अल बकरा 186। अगले दिन उसने अपना सोशल मीडिया खोला, और पहली बार एक वीडियो बनाई जिसमें मेकअप, हंसी या मौसीकी नहीं थी, बस वो थी, और उसकी आंखों में सच। क्या आप भी कभी तन्हा होते हैं? क्या आपने भी कभी अपने रब से बात करने की कोशिश की? मैंने की है, और मुझे लगा कि मैं वापस जिंदा हो गई हूँ। वीडियो वायरल हुई, लेकिन इस बार लाइक्स की वजह चेहरा नहीं था, अल्फाज थे। सच था, दिल था। रात के 3 बजे का वक्त था, सारी दुनिया सो रही थी, लेकिन आलिया जाग रही थी। कमरे की एक दीवार पर अब भी उसकी पुरानी तस्वीरें लगी थीं, मगर अब इन तस्वीरों में उसका दिल नहीं था। दिल अब किसी और तरफ मुड़ चुका था। वो उठी, वुजू किया, और कमरे के एक कोने में बैठी मेज पर एक कुरान रखा था, वही कुरान जो उसकी अम्मी ने कभी ईद पर तोहफा दिया था, जिस पर वो सिर्फ माशा अल्लाह कहकर रख दिया करती थी। आज वो दिल से उसे देख रही थी।
اس نے قرآن کھولا، آنکھیں بند کی اور دل میں کہا، یا اللہ، جو صفحہ کھلے گا وہ تیرا پیغام ہوگا، صرف میرے لیے۔ صفحہ کھلا اور پہلی آیت جو سامنے تھی، خبردار، دلوں کا اطمینان صرف اللہ کے ذکر میں ہے۔ سورۃ الرعد 28۔ اس کی آنکھوں سے آنسو گرنے لگے۔ اس نے تڑپ کر کہا، تو مجھے دیکھ رہا ہے، تو واقعی سن رہا ہے۔ اس رات عالیہ نے تلاوت نہیں کی، اس نے قرآن سے بات کی، اور پہلی بار محسوس کیا کہ قرآن بھی اس سے بات کر رہا ہے۔ ہر آیت میں جیسے اس کی زندگی لکھی ہو سکتا ہے کہ تم کسی چیز کو ناپسند کرو اور وہ تمہارے حق میں بہتر ہو۔ سورۃ البقرہ 216۔ وہ بے آواز رو رہی تھی۔ پہلی بار لفظ نہیں، خاموشی دعا بن چکی تھی۔ صبح کی اذان ہوئی، پرندے بولنے لگے، آسمان پر ہلکی روشنی نمودار ہوئی۔ عالیہ نے قرآن کو سینے سے لگا کر کہا، اب مجھے واپس جانا ہے، لیکن اس بار تیرے ساتھ۔ عالیہ اب ویسی نہیں رہی تھی۔ وہ لڑکی جو پہلے شہرت کے پیچھے بھاگتی تھی اب سجدے میں گم ہو جاتی تھی۔ پہلے وہ لوگوں سے بات کرنے کے لیے سکرپٹ لکھتی تھی، اب وہ اللہ سے بات کرتی تو الفاظ خود بہنے لگتے تھے۔ قرآن اس کی ساتھی بن چکی تھی۔ وہ ہر روز ایک صفحہ کھولتی، ترجمہ پڑھتی، دل سے سمجھتی، اور پھر وہ آیت لکھ کر موبائل پر پوسٹ کر دیتی، مگر اب وہ پوسٹ لائکس کے لیے نہیں، رہنمائی کے لیے ہوتی۔ ایک دن اس کی پوسٹ پر ایک میسیج آیا، کیا واقعی اللہ گناہگاروں سے بھی محبت کرتا ہے؟ میں بہت ٹوٹا ہوا ہوں، اور بہت گندا بھی۔ عالیہ نے اسے جواب دیا، قرآن کہتا ہے، اے میرے وہ بندو جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے، اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہونا۔ سورۃ الزمر 53۔ اور پھر اس نے لکھا، میں بھی کبھی خود کو گندا سمجھتی تھی، لیکن اللہ نے میرا دل صاف کر دیا۔ تم بس ایک بار سچ میں اسے پکارو، وہ فوراً جواب دے گا۔ یہ میسیج بہت دور کسی انجانے شہر میں ایک دل کو ہلا گیا، اور وہ نوجوان جو خودکشی کا سوچ رہا تھا قرآن کھول بیٹھا۔ اب عالیہ کی صبح سجدے سے شروع ہوتی، اور دن قرآن کے ساتھ گزر جاتا، پھر وہ چھوٹے چھوٹے کارڈز بناتی، ہر کارڈ پر ایک آیت، اور دل کو چھو لینے والی مختصر بات، تم اکیلے نہیں ہو، اللہ تمہارے قریب ہے۔ یہ کارڈز وہ بازار کے بینچ پر، ہسپتال کے انتظار گاہ میں، اور مسجد کے دروازے پر رکھاتی۔ کبھی کبھی کسی کے ہاتھ میں دیکھتی، اور مسکرا کر بس دل میں کہتی، یا اللہ، کام تیرا ہے، میں تو بس ذریعہ ہوں۔ شام کا وقت تھا، عالیہ مسجد کے باہر بیٹھی تھی، ہاتھ میں ایک چھوٹا سا کارڈ تھا جس پر لکھا تھا، جب دل بہت شور مچائے تو خاموشی میں قرآن کھولو۔ اسی وقت ایک گاڑی آ کر رکی، دروازہ کھلا، اور ایک حسین لڑکی باہر نکلی، اونچی ایڑیوں والی سینڈل، برانڈڈ بیگ، مہنگا پرفیوم، وہ ہر قدم پر جیسے خود کو منوانا چاہتی تھی۔ عالیہ نے بس ایک نظر ڈالی، اور دل میں کچھ محسوس کیا، جیسے آئینہ ہو، اور اس میں ماضی کی عالیہ کھڑی ہو۔ لڑکی قریب آئی، عالیہ کے پاس بیٹھ گئی۔ کچھ دیر دونوں خاموش رہیں۔ لڑکی قریب آئی، عالیہ کے پاس بیٹھ گئی۔ کچھ دیر دونوں خاموش رہیں۔ پھر لڑکی نے اچانک کہا، یہ مسجد کی خاموشی ڈراتی نہیں؟ عالیہ نے مسکرا کر کہا، نہیں، یہ وہ جگہ ہے جہاں میں نے پہلی بار خود کو پایا۔ لڑکی حیران ہوئی، پھر آہستہ سے بولی، میں تھک گئی ہوں۔ ہر دن خوبصورت لگنے کی کوشش، ہر رات خالی بستر پر رونے کی حقیقت۔ میرے فالوورز ہزاروں، مگر دوست ایک بھی نہیں۔ اور خدا، پتہ نہیں وہ مجھ سے ناراض ہے یا میں ہی بھول گئی ہوں۔ عالیہ نے کارڈ اس کے ہاتھ میں رکھا، تمہیں اس سے دوبارہ ملنے کے لیے بہت کچھ نہیں چاہیے، بس ایک سچا قدم، وہ باقی سب خود کر لے گا۔ لڑکی کی آنکھیں بھیگ گئیں۔ مجھے قرآن پڑھنا ہے، سیکھنا ہے، مگر میں نے کبھی ہاتھ بھی نہیں لگایا۔ عالیہ نے کہا، پہلا حرف میرے ساتھ پڑھو، اقرا پڑھو، اپنے رب کے نام سے۔ اسی دن سے وہ لڑکی، جس کا نام نورین تھا، عالیہ کے ساتھ قرآن سیکھنے لگی۔ وہ روز ایک آیت پڑھتی، اور اس کا مطلب جان کر رونے لگتی۔ کچھ ہفتوں میں نورین بدلنے لگی، میک اپ کم، مسکراہٹ سچی، اور نگاہ میں روشنی آ گئی تھی۔ ایک دن نورین نے کہا،
आलिया, तुमने मेरा हाथ थामा था, लेकिन मुझे लगता है असल में अल्लाह ने तुम्हें मेरी तरफ भेजा था। तुम मेरी दुआ का जवाब थी। ये कहानी सिर्फ आलिया, नूरिन या किसी एक इंसान की नहीं। ये कहानी हम सब की है। हम सब कभी ना कभी दुनिया की चमक में खो जाते हैं। कभी दिल में खलासा महसूस होता है, कभी ऐसा लगता है कि सब कुछ होकर भी कुछ नहीं। और तब कोई खामोश लम्हा हमें आवाज देता है, वापस आ जाओ। ये दुनिया, इसकी रौनकें, फॉलोअर्स, शोहरत, पैसा, सब यहीं रह जाने वाला है। मगर जो बातें अल्लाह को याद दिलाती हैं, जो बातें किसी दिल को सजदे के करीब ले जाती हैं, जो आंखों से आंसू और दिल से आजिज़ी निकालती हैं, बस वही बाकी रह जाती हैं। अल्लाह कहता है, जो कुछ तुम्हारे पास है वो खत्म हो जाएगा, और जो कुछ अल्लाह के पास है वो बाकी रहेगा। सूरत अल-नहल 96। तो आओ, इस दुनिया के तमाशे खत्म होने से पहले हम अपना दिल उसके करीब कर लें जो कभी दूर नहीं होता। अल्लाह तुम्हें याद कर रहा है। बस एक बार सच में दिल से या अल्लाह कह दो। तुम देखोगे वो तुम्हें खुद थाम लेगा। ये कहानी खत्म नहीं हुई। तुम्हारा नया सफर अब शुरू हो रहा है। अल्लाह आपको महफूज रखे, हर लम्हा अपनी रहमत में रखे। अल्लाह आपको खुश रखे, आमीन। अपना ख्याल रखना और दुआओं में याद रखना।